आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आसाम में एम्स गुवाहाटी और बहुत से तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि शिमाल मशरिक में पिछले 9 साल के दौरान समाजी बुनियादी ढांचे को बड़े पैमाने पर फरोग हासिल हुआ है। वज़ीर खजाना ने कहा है कि क्रिप्टो असासों के लिए आलमी सतह पर पॉलिसी बनाए जाने की जरूरत है। वज़ीर खजाना डॉक्टर एस जयशंकर ने मोजाम्बिक में भारत के तामीर करदा बुजी पुल का इफ्तिताह किया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में विशु, रोंगाली बिहू, नब बरसा, वैसाखड़ी, मेशादी और पुठांडू पिरुप्पू त्योहार मनाए जा रहे हैं। और आईपीएल क्रिकेट में कोलकाता में आज शाम कोलकाता नाइट राइडर्स का मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एम्स गुवाहाटी को आसाम के चंगसारी इलाके में मुनक़िदा एक तकरीब में मुल्क के नाम वक्फ किया। जनाब मोदी ने नलबाड़ी, नागांव और कोकराझार में 3 मेडिकल कॉलेजों का भी इफ्तिताह किया। इस मौके पर इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि शिमाल मशरिक में पहला एम्स कायम किया गया है, जिससे खित्ते के सेहत से मुताल्लिक बुनियादी ढांचे को फरोग हासिल होगा। जनाब मोदी ने कहा कि पिछले 9 साल में शिमाल मशरिक में राब्तों को बड़े पैमाने पर फरोग हासिल हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि प्रधानमंत्री आवास योजना से लोगों की जिंदगी आसान तर हो रही है। आज एक ट्वीट पैगाम में जनाब मोदी ने कहा कि इस स्कीम से खवातीन की जिंदगियां भी आसान तर हो रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने जम्मू के पुंछ हलके के मेंबर पार्लियामेंट जुगल किशोर शर्मा के एक ट्वीट के जवाब में ये बात कही, जिसमें मेंबर पार्लियामेंट ने पीएम आवास योजना के तहत तामीर किए गए घर के पुंछ जिले की चंचल देवी की जिंदगी में पड़ने वाले मुस्बत असरात के बारे में बताया था। आज मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में विशु, वैसाखी, रोंगाली बिहू, नब बरसा, विशाखड़ी, मेशादी और पुठंडू पिरप्पू त्योहार मनाए जा रहे हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने इन सभी त्योहारों के मौके पर मुल्क के अवाम और बैरून मुल्क रहने वाले भारतीय अफराद को नेक ख्वाहिशात पेश की हैं। अपने पैगाम में सदर जमहूरिया ने कहा कि किसानों को ये त्योहार हमारे मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मनाए जाते हैं, जो भारत के मालामाल सकाफती विरसे और गूनागूनियत की एक झलक पेश करते हैं। सदर जमहूरिया ने कहा कि ये त्योहार खुशी, खुशहाली और तरक्की का जश्न मनाने के त्योहार हैं, जिनसे किसानों की सख्त मेहनत की अक्कासी होती है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने भी इस मौके पर लोगों को नेक ख्वाहिशात पेश की हैं। अपने एक पैगाम में नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि ये त्योहार भारत की मुतनव्वे सकाफत और रिवायात का एक कलीदी जुज़्व है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बैसाखी, बिहू, महा बिशु बापा, संक्रांति, उड़िया, नए साल और पुठांडू के मौके पर अवाम को मुबारकबाद दी है। सिलसिलेवार ट्वीट पैगामात में जनाब मोदी ने उम्मीद जाहिर की कि इस मौके पर समाज में यकजहती के रिश्तों में गहराई पैदा होगी। उन्होंने हरेक के लिए एक सेहत बख्श और खुशो-खुर्रम नए साल की ख्वाहिशात पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने पंजाब के होशियारपुर जिले में एक हादसे में लोगों की जानें ज़ाय होने पर अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने मरने वाले हर शख्स के करीबी रिश्तेदारों के लिए वज़ीर-ए-आज़म के कौमी राहत फंड से 2-2 लाख रुपए की इमदादी रकम का ऐलान किया है। जख्मियों को 50-50 हजार रुपए दिए जाएंगे। मरने वाले 8 यात्री खुरालगढ़ साहब में बैसाखी मनाने जा रहे थे कि जब होशियारपुर के नजदीक एक ट्रक उन्हें रौंदते हुए गुजर गया। इस हादसे में 10 अफराद जख्मी भी हुए हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि क्रिप्टो असासों के लिए आलमी सतह पर पॉलिसी बनाई होगी, क्योंकि इसके दूररस असरात उभरती हुई और तरक्की करती हुई दोनों तरह की मईशतों पर पड़ेंगे। उन्होंने ये बात वाशिंगटन डीसी में भारत की G20 सदारत के तहत G20 मुल्कों के वज़राए खजाना और मरकजी बैंकों के गवर्नर्स की दूसरी मीटिंग के इख्तिताम पर मुनक्किद की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। वज़ीर खजाना डॉक्टर एस जयशंकर ने कल मोजाम्बिक के शहर मपूतो में असेंबली के सदर एस्पर्म ब्यास के साथ मुलाकात से अपनी मसरूफियात का आगाज किया। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा तारीखी इश्तराक पर तबादले ख्याल किया और मोजाम्बिक की पायदार तरक्की के लिए भारत की हिमायत का इरादा किया।
اس بات چیت میں دہشت گردی سے نمٹنے اور قدرتی آفات کا سامنا کرتے ہوئے ماحولیات کے لیے سازگار ترقی پر توجہ مرکوز کی گئی۔ ڈاکٹر جے شنکر نے موزمبیق کے ٹرانسپورٹ اور مواصلات کے وزیر اور موزمبیق کی بندرگاہ اور ریل اتھارٹی کے چیئرمین میتیس مگالا کے ساتھ بھی بات چیت کی۔ انہوں نے ٹرین نیٹ ورک کی توسیع، الیکٹرک گاڑیوں سے آمد و رفت اور آبی گزرگاہوں کے رابطے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ بھارت اس معاملے میں بھروسے کے قابل ساجھیدار ملک ہے۔ وہ جناب مگالا کے ساتھ بھارت میں بنائی گئی ریل گاڑی کے ذریعے مپوتو سے مکاوا گئے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے مپوتو میں شری وشومبر مہادیو مندر میں پوجا ارچنا بھی کی۔ وزیر خزانہ نے اس بات کو اجاگر کیا کہ آج بھارت صرف اپنی بات نہیں کرتا بلکہ وہ ترقی پذیر اور کم ترقی یافتہ ملکوں کی آواز بھی بلند کرتا ہے۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج کولکتہ کے ایڈن گارڈن میں کولکتہ نائٹ رائڈرز کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا۔ یہ میچ 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اس سے پہلے کل رات موہالی میں گجرات ٹائٹنز نے پنجاب کنگز کو 6 وکٹ سے ہرا دیا تھا۔ گجرات ٹائٹنز نے 154 رن کا نشانہ 19.5 اوورز میں 4 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا تھا۔ تاہم پنجاب کنگز کے کاگیزو ربادہ آئی پی ایل میں کھیلے گئے اب تک کے میچوں میں 100 وکٹ لے کر سب سے تیز گیند باز بن گئے ہیں۔ دائیں ہاتھ کے تیز گیند باز نے اپنے 64ویں میچ میں لست ملنگا کا ریکارڈ توڑا ہے۔ ملک میں آج بھارتی آئین کے معمار ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کا یوم پیدائش منایا جا رہا ہے۔ صدر جمہوریہ مرمو، نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ اور وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر ملک کے عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ایک پیغام میں صدر جمہوریہ نے کہا کہ ڈاکٹر امبیڈکر کا بنیادی منتر محروم طبقوں کو سماج کے اصل دھارے میں لانے کے لیے تعلیم دیں، منظم کریں اور جدوجہد کریں ہمیشہ فائدہ پہنچاتا رہے گا۔ نائب صدر جمہوریہ نے انہیں ایک دانشور، قانون کی عظیم شخصیت، سماجی مصلح اور ایک سچے وطن پرست کے طور پر یاد کیا۔ وزیر اعظم مودی نے ایک ٹویٹ میں ڈاکٹر امبیڈکر کو سماج کے محروم اور استحصال کیے گئے طبقوں کو بااختیار بنانے کے لیے اپنی زندگی وقف کر دینے پر ڈاکٹر امبیڈکر کو سلام پیش کیا۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے سماج کے پسماندہ لوگوں کی بہبود کے لیے اپنے عیش و آرام اور سہولیات کی قربانی دینے پر ڈاکٹر امبیڈکر کے تئیں خراج عقیدت کا اظہار کیا۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر نے کہا کہ سماجی انصاف اور سبھی کو بااختیار بنانے کے بابا صاحب کے خیالات نئی نسلوں کو ہمیشہ جذبہ فراہم کرتے رہیں گے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے پارلیمنٹ ہاؤس میں آج صبح ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کے مجسمے پر گلہائے عقیدت نذر کیے۔ اس موقع پر دیگر بہت سی شخصیتوں نے بھی گلہائے عقیدت نذر کیے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آسام میں ایمز گوہاٹی اور بہت سے ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ شمال مشرق میں پچھلے 9 سال کے دوران سماجی بنیادی ڈھانچے کو بڑے پیمانے پر فروغ حاصل ہوا ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ کرپٹو اثاثوں کے لیے عالمی سطح پر پالیسی بنائے جانے کی ضرورت ہے۔ ملک کے مختلف حصوں میں وشو، رونگالی بیہو، نب برشا، ویساکھڑی، میشادی اور پٹھاندو پریپو تہوار منائے جا رہے ہیں۔ اور آئی پی ایل کرکٹ میں کولکتہ میں آج شام کولکتہ نائٹ رائڈرز کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا۔ اسی کے ساتھ آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔